अम्मा ने जब मुझसे कहा कि बेटा अब तुझे भी ये शादी करनी होगी, तो मेरे तो पैरों तले ज़मीन निकल गई थी कि क्या मुझे भी ये सौदे की शादी करनी होगी कि बेटी के बदले इस घर वालों को माला माल कर दिया जाता था। ये साफ साफ दिखाई दे रहा था कि यहाँ के लोग अपनी बेटियों का सौदा कर देते थे, तो क्या मेरे घर वाले भी मेरा सौदा करने के लिए तैयार थे? लेकिन अब्बा की बीमारी की तरफ देखते हुए मैंने हाँ कर दी, क्योंकि मेरे लिए अब्बा सबसे ज़्यादा ज़रूरी थे और मैं नहीं चाहती थी कि उन्हें कुछ भी हो। मैं चाहती थी कि उनका इलाज अच्छे तरीके से हो जाए, लेकिन क्योंकि हमारे पास इतने पैसे नहीं थे और ना तो मैं उनका बेटा थी कि कमा कर घर के खर्चे उठा लेती और उनका इलाज करवा लेती। मैं उनकी बेटी थी, कुछ नहीं कर सकती थी, और घर में पैसे लाने के लिए मैंने ये कदम उठाया था और मैंने इस शादी के लिए हाँ कर दी थी। मैं उनके लिए और कुछ तो कर नहीं सकती थी, लेकिन कम से कम ये तो कर ही सकती थी। और फिर इस तरह से मेरी शादी तय हो गई थी। ना तो हमारे घर कोई रिश्ता आया था और ना ही मुझे लड़के की तस्वीर दिखाई गई थी कि मेरी शादी किससे हो रही है। बस मोहल्ले में इत्तला दे दी जाती कि इस लड़के की शादी तय हो गई है, और फिर सभी लोग शादी में शिरकत के लिए आते थे और बारात वाले दिन एक गाड़ी आकर लड़की को ले जाती और उसके बाद उसके घर वाले मालामाल हो जाते। जिस वक्त मेरी शादी तय हो गई थी उस वक्त अब्बा ने मुझे अपने पास बुलाया था। उनका कहना था कि इसी वजह से वो यहाँ पर आने के हक में नहीं थे। वो अपनी इकलौती और लाडली बेटी को किसी ऐसी जगह नहीं भेजना चाहते जहाँ से वो कभी वापस ना आ सके। उस वक्त उन्होंने मुझे यही बताया था कि पहले वो जब यहाँ रहा करते थे तो उस वक्त भी यहाँ की यही रस्म थी, इसलिए वो अपना खूबसूरत और बना बनाया घर छोड़कर यहाँ से चले गए थे ताकि इनकी बेटी का मुस्तकबिल महफूज हो सके। लेकिन उनका कहना था कि उनकी बीमारी ने उन्हें यहीं पर लाकर पटक दिया, यहीं पर लाकर छोड़ दिया। अब्बा ने मुझसे माफ़ी मांगी थी कि वो मेरे लिए कुछ नहीं कर पाए और अब मजबूरन मुझे भी उन सारी रस्मों का हिस्सा बनना पड़ रहा है। मैंने उन्हें यही कहा था कि उन्हें फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, जो कुछ इंसान के नसीब में होता है उसे वही मिलता है अब्बा, और शायद मेरे नसीब में यही लिखा हुआ था जो कुछ हो रहा है। फिर इस तरह से मोहल्ले के बाकी लड़कियों की तरह मेरी भी शादी तय हो गई। जिस दिन बारात थी तो अम्मा ने मुझे उस काले शीशे वाली गाड़ी में बिठा दिया और रोने लगी। मैं भी अम्मा को देखकर रो रही थी, ये सोच कर के शायद दोबारा ज़िंदगी में कभी भी मैं अपने घर वालों को देख नहीं पाऊंगी, लेकिन उनके अच्छे मुस्तकबिल के लिए मुझे ये सब कुछ करना ही था। उस गाड़ी में मेरे अलावा और कोई मौजूद नहीं था, जबकि एक आदमी जिसने काले रंग का लिबास पहना हुआ था, उसका चेहरा भी छिपा हुआ था, वो गाड़ी चला रहा था। ना उसने मुझे कोई बात बताई, ना मुझसे कोई बात की, और ना ही मैंने उससे कोई सवाल किया। अभी गाड़ी रास्ते में ही थी कि अचानक रुकी। जान तो तब निकली जब 4 औरतें जिन्होंने लाल रंग का लिबास पहना हुआ था गाड़ी के अंदर आकर बैठ गईं और गाड़ी दोबारा से अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गई। उन 4 औरतों से मुझे अजीब सा खौफ महसूस हो रहा था। उनके चेहरे मुझे दिखाई नहीं दे रहे थे, जबकि उनके हाथ बिल्कुल सियाह थे। उन्होंने मुझसे कोई बात नहीं की थी और ना ही मुझसे कुछ पूछा। मैं भी खामोशी से गाड़ी में बैठी रही और फिर गाड़ी एक वीरान सी जगह पर जाकर रुक गई थी। जब वो 4 औरतें गाड़ी से बाहर निकली और मुझे भी गाड़ी से नीचे आने को कहा, मैं खामोशी से गाड़ी से नीचे उतर गई थी और सामने ही सियाह रंग की एक बड़ी सी हवेली मौजूद थी। वो औरतें आगे चलती जा रही थी, जबकि मैं उनके पीछे खामोशी से चलती जा रही थी। जैसे ही उस हवेली में दाखिल हुए थे, एक अजीब सी खामोशी थी वहाँ पर, और हर चीज़ वहाँ की काले रंग की थी। अचानक से मैंने देखा कि जो औरतें मेरे साथ यहाँ पर आई थी वो कहीं गायब हो गई। वो मुझे कहीं नज़र नहीं आ रही थी, और फिर एक बूढ़ी औरत चलती हुई मेरे पास आ गई। मुझे अपने साथ एक कमरे में ले आई। वो कमरा सफ़ेद रंग का था। इस हवेली में जबकि सारी चीज़ें काले रंग की मौजूद थी, सिर्फ एक ही कमरा सफ़ेद रंग का था। मुझे बहुत हैरत हो रही थी। उस औरत ने मुझे वहाँ पर बिठा दिया। उसका कहना था कि अब से थोड़ी देर बाद मेरा निकाह है और मैं इसके लिए तैयार हो जाऊँ। इससे पहले कि मैं उससे कुछ पूछती, वो फ़ौरन उस कमरे से बाहर निकल गई। मगर जाते जाते वो एक मर्तबा पलटी थी और उसने यही कहा था कि मैं इस निकाह से इनकार नहीं कर सकती और न ही मेरे पास इनकार करने का इख्तियार मौजूद है। अगर मुझे अपने साथ रहने वाले अपने घर वालों की सब लोगों की ज़िंदगी की परवाह है
تو مجھے اس نکاح کے لیے فوراً ہاں ہی کر دینی ہوگی، کیونکہ اگر میں نے انکار کیا تو ایک ایسی قیامت گزرے گی جسے کوئی بھی سنبھال نہیں پائے گا۔ اس کی باتوں نے مجھے خوف میں اور زیادہ مبتلا کر دیا تھا۔ اب میں خاموشی سے اس کمرے میں تیار ہو کر دلہن کی طرح بیٹھ گئی تھی۔ اب مجھے انتظار تھا تو اب ان سارے رازوں کا جو کھلنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ ان سب کے پیچھے کی وجہ کیا تھی اور آگے یہاں پر میرے ساتھ کیا ہونے والا تھا؟ میں اس نکاح کے لیے تیار ہو گئی تھی اور جب وہی 4 عورتیں مجھے کمرے میں لینے کے لیے آئی، مجھے حویلی کے بڑے سے ہال میں لا کر ان لوگوں نے بیٹھا دیا اور پھر ایک انجان شخص کے ساتھ میرا نکاح کروا دیا گیا، جس کا نام آج سے پہلے نہ تو میں نے کبھی سنا تھا اور نہ ہی میں اس سے جانتی تھی، لیکن اب میرا نام اس کے نام کے ساتھ جڑ چکا تھا۔ اور جیسے ہی میں نے اس نکاح کے لیے ہاں کی تھی تو یہ دیکھ کر میں حیران رہ گئی کہ میرے دیکھتے ہی دیکھتے سارا منظر وہاں کا بدل گیا تھا۔ جو ساری چیزیں سیاہ نظر آ رہی تھی اچانک سے سفید ہو گئی، اور جو یہاں پر اندھیرا چھایا ہوا تھا وہ روشنی میں بدل گیا تھا۔ ہر چیز ایسے روشن ہو گئی تھی کہ جیسے یہاں پر اندھیرے کا کبھی نام و نشان تک موجود نہیں تھا، اور سب کے چہروں پر خوشی کی لہریں دوڑ گئی تھی۔ میں یہ سارا منظر دیکھ کر حیران تھی کہ ایسا کیسے ممکن تھا۔ میرے آس پاس جو لوگ موجود تھے جن کے چہرے سیاہ تھے، ان کے چہرے بھی بالکل سفید اور خوبصورت ہو گئے تھے۔ پل بھر میں سارا منظر بدل گیا تھا، جبکہ میری آنکھیں یہ ساری تبدیلی دیکھ کر حیرانی سے پھٹی کے پھٹی رہ گئی تھی، اور یہی میں سوچ رہی تھی کہ آخر ایسا کیسے ممکن تھا۔ اچانک ہی وہاں پر وہی بوڑھی عورت آئی تھی جو حویلی میں پہلی مرتبہ مجھے یہیں پر مل گئی تھی، اور وہ مجھے واپس اسی کمرے میں لے آئی۔ اور اب میں نے سوچ لیا تھا کہ مجھے یہ ساری حقیقت جاننی ہے۔ جب میں نے اس عورت سے سارے معاملے کی وجہ پوچھی تو اس کا کہنا تھا کہ اب وہ مجھے ساری حقیقت بتا دے گی۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ لوگ خاندانی رئیس لوگ ہیں اور یہ حویلی ان کی اپنی ہے۔ ان کے پاس دولت کی کمی نہیں تھی، لیکن ایک حادثے نے ان کا سکون اور ان کی زندگی کی ساری رونقیں ان سے چھین لی تھی۔ یہ بات بہت سال پرانی تھی، اس وقت کی جب یہاں پر بڑے سردار موجود ہوتے تھے۔ جب یہاں کے سردار سے ایک جادوگرنی کو محبت ہو گئی، وہ جادوگرنی یہاں پر حویلی میں اکثر آیا کرتی تھی اور حویلی والوں کے بہت کام آتی تھی۔ ہر مشکل اور ہر آفت کو اس حویلی سے دور رکھتی تھی، کیونکہ وہ بہت سارے دشمن حویلی والوں کے موجود تھے اور انہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے تھے، جبکہ وہ عورت اپنے جادو سے سب کے منصوبے کو ناکام بنا دیتی تھی۔ لیکن جب اسے یہاں کے سردار سے محبت ہو گئی اور اس نے اپنی محبت کا اظہار کیا اور یہ خواہش ظاہر کی کہ وہ سردار صاحب سے شادی کرنے کی خواہش مند ہے، تو سردار صاحب نے صاف انکار کر دیا، یہ کہہ کر کہ وہ ان کے خاندان کی نہیں ہے اور وہ اس سے کبھی شادی نہیں کر سکتے۔ ان کی زندگی میں ان کی بیوی موجود تھی جن سے وہ بے حد محبت کرتے تھے۔ اس جادوگرنی کو یہ بات سب سے زیادہ بری لگی اور ناگوار گزری تھی، اور اس نے وہ سب کچھ کرنا شروع کر دیا جو اسے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس کا ایک سٹوری ہم دیکھیں گے اس کے اگلے پارٹ میں۔